अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप। ये देखें, मैं भरता बनाने लगी थी। ये बैंगनों को धो के, पुराना घर में तवा था मेरे पास, उसके ऊपर मैंने ये देखें पकने के लिए रख दिया है। ये एक तरफ से ज़रा पक जाएंगे गोल्डन से, यानी कि इनको तवे के ऊपर हमने सेक लेना है अच्छी तरह। आप देखिएगा कि किस तरह के इनको करना है। और ये हैं करेले जो हैं, मैंने इनको पील करके छेक काट के इस शक्ल में देखें, नज़र आ रहा है आपको, इस तरह के मैंने काट दिए। पानी डाल के 3 से 4 टेबल स्पून मैंने नमक डाल के मैंने इनको बॉयल दिलवाना है। बॉयल करने के लिए रख लिया है। इनको महफूज करने के लिए फ्राई करेंगे, और इसको मैं आपको महफूज करने का तरीका बताऊंगी कि फ्राई करके कैसे रखते हैं। और इसका हम बनाएंगे भरता, ठीक है, बैंगनों का भरता बनाएंगे जो सालन की फॉर्म में होगा। भरता वैसे भी आजकल मौसम है बैंगनों का, बैंगन तो गर्म होते हैं पर भरता ठंडा होगा, बहुत मज़े का बनता है। अभी बनाएंगे जी। ये देखें बैंगन की, ये देखो साइड को पलटेंगे इधर से ऐसे, ये देखें, अब देखिए कैसे का हो गया। दूसरे को भी पलट देंगे। और ये देखें जी, हमारे करेले जो हैं उनके अंदर झाग आ रही है, बॉयल होने को हैं। इनकी साइडें पलट के जी इस तरह चारों तरफ से इसको अच्छी तरह पका लेंगे इसी तरह जी। फिर से इसकी साइड चारों तरफ से इसी तरह इसको पकाना है। और जो करेले हैं हमारे, ये देखें बॉयल हो चुके हैं। इसका पानी छान के तो मैं रख दूँगी, ठंडे होते हैं थोड़े से, मैं फ्राई करूँगी फिर इनको जी। बैंगनों को देखें इस शक्ल में आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। हम इनको पकड़ के तो एक बर्तन में रख लेंगे। देखिए इनका तो नीचे से जूस भी निकला है थोड़ा। अच्छा जी, अब इनका क्या करेंगे, ये देखें ये ठंडे हो चुके हैं। गर्म बहुत तो हाथ भी नहीं लगता, ठीक है, थोड़े ठंडे कर लीजिएगा। इसका हम छिलका उतारेंगे जी। ये देखें इस तरह छुरी की मदद से इसका छिलका ऊपर से उतार देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें इस तरह आपने, मेरा तो ये देखें मैंने स्टैंड पे मोबाइल नहीं लगाया, नहीं तो स्टैंड पे लगा लूँ तो फिर आप बआसानी देख सकते हैं कि इसका छिलका जो है मैंने इस तरह उतार लेना है। अंदर से जो गूदा है ये वाला भी, ये छुरी की मदद से ये भी निकाल लेंगे। इनको मैं साफ़ कर लूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ जी। ये देखें कितना अच्छा गूदा सारा बाहर निकला है। ये देखें बैंगन का ये छिलके हैं इतने अच्छे तरीके से। ये देखें, डंडी को आप छुरी की मदद से काट लें और छिलके इस तरह, ये देखें इस तरह छिलके उतर जाते हैं आराम से। इसका गूदा, जिसके अंदर गूदा लगा हो वो भी निकाल लें, ठीक है। और ये देखें मैंने रखा है ऊपर बर्तन, इसमें डालूँगी ऑयल। जी ऑयल डाल दूँगी। ये देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह, थोड़ा सा ऑयल डाल दूँगी, यानी कि बैंगन तो हमारे थोड़े ही हैं। हाफ कप हमने ऑयल डाल देना है इसके अंदर। फिर डालेंगे प्याज। ऑयल डाल के मैंने प्याज डाल दिया। प्याज को करेंगे इसके अंदर फ्राई करेंगे। अब ये फ्राई होता है तो फिर मैं आपसे मिलती हूँ। हाँ जी, प्याज हमने डाला है और ऑयल डाला है। पता नहीं झाग ही क्यों आ रही है,
اچھا، اب پیاز تو ہمارا گولڈن ہو چکے، اس کے اندر ہم ڈال دیں گے، دیکھیں جی، ڈال دیں گے پیسٹ ہے 1 ٹیبل اسپون، سبز مرچیں ہیں 3 سے 4 عدد، اور ٹماٹر، یہ ساری چیزیں اس کے اندر ڈال دیں گے۔ جی میں نے ساری چیزیں ڈال دی ہیں، یہ دیکھیں۔ اب اس کے اندر ہم اسپائسیز ڈالیں گے، تھوڑا سا اس کے اندر پانی ڈالیں گے اور اس کو فرائی کریں گے مسالے کو۔ اس کے اندر ڈال دیں گے اسپائسیز، 1 ٹی اسپون ڈالیں گے نمک، 1 ٹی اسپون سرخ مرچوں کا پاؤڈر، 1 ٹی اسپون گرم مسالہ پاؤڈر، اور 1 ٹی اسپون سے تھوڑا سا کم ہلدی پاؤڈر، وہ ڈال کے اس کو اچھی طرح مسالے کو بھونیں گے۔ اور دیکھیں یہ دہی ہے، ہاف باؤل، ہاف پیالی یعنی کہ دہی کی ڈال دیں گے، اور ذرا ڈھکن دے دیں گے تاکہ یہ جو دہی اور مسالہ ہے ایک جان ہو جائے، آپس چ جفیاں پا لیں۔ ہاں جی دیکھیں، ٹماٹر اور دہی اور مسالہ ایک جان ہو گئے نے، مل کے مکس ہو کے، یہ دیکھو ٹھیک ہے۔ ہونے دے وچ ہے جڑا رکھیا سی سا بیگن دا چھلکے اتار کے بتا بنانا سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، امیزہ جڑا رکھا ہے یہ پا دیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہاں جی جی جی، یہ دیکھو اچھی طرح تساں یہ میش کر دینا ہے، میش کر کے مکس کر دینا ہے، مکس کر کے ڈھکن دے دیاں گے۔ جی یہ دیکھیں یہ چھوٹ چکا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں سالن پک چکا ہے، اس کا فلیم آف کر دیں گے۔ بڑا مزیدار یہ بھرتا بن جاتا ہے، بیگن کا بھرتا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اوپر دھنیا ڈال دیں گے۔ جی اے ویکھو دھنیا یہ اتنے پھیلا دیاں گے، یہ بڑا ٹیسٹی مزیدار بھرتا ہوندا ہے۔ ایک تے آلو بیگن پکائی دے نے، کچھ لوگ بیگن آندے نے، کچھ لوگ پٹھے آندے نے، کچھ لوگ بتاؤ آندے نے، ٹھیک ہے۔ میں ویسے بیگن کہتی ہوں، ٹھیک ہے۔ بیگن کا بھرتا بہت لذیذ بنتا ہے، بہت مزیدار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں ابھی میں چپاتی پکانی ہے تو اس کے ساتھ میں نے کھانا ہے، اس کو ایسے ہی کھا کے دکھاتی ہوں۔ بڑا کھٹا اور سپائسی مزیدار، ایسا لگتا ہے باربیکیو کھا رہے ہیں، دیکھنا۔ یقین مانیں آپ باربیکیو کو بھول جائیں گے، اس کو بھول جائیں گے کہ باربیکیو کھانا ہے، آپ نے کہنا یہ بنا کے کھا لیتے ہیں، سستا بھی اور مزے کا بھی۔ گھر میں تو ساری چیزیں بنتی ہیں نا، اگر آپ بیگن گھر میں لائیں تو بھرتا ضرور بنائیے گا میرے طریقے کا۔ ہاں جی اس تو بعد ہے جڑے برتن وچ میں کریلے بوائل کیتے نے، وہ میں انہاں نوں فرائی کر دیں گی، آئل پا دیاں گی وچ، آئل پا دیاں گی تقریباً ہاف بول سے زیادہ، بیچ میں ڈال دوں گی کریلے بوائل ہوئے، نمک ڈال کے جو بوائل کیے ہیں، ابالے نے نمک پا کے تو انہاں نوں یہ پا دیاں گی، ٹھیک ہے۔ تو اس آئل دے وچ انہاں نوں فرائی کراں گے۔ ہاں جی کریلوں کو جو آئل میں ڈالا یہ فرائی ہو رہے ہیں، اسی طرح اپنے ساتھ ساتھ ذرا چمچ چلاتے رہنا تاکہ جلے نہیں، تو ان کو فرائی ہونے دیں۔ ہاں جی جب اس کنڈیشن میں کریلے آ جائیں تو پھر آپ اس کے اندر ہاف کپ سرکے کا ڈال دیں،
सिरके का डाल के इसको अच्छी तरह हिला दें और फ्राई होने दें। सिरके के अंदर इनको पकने दें। हाँ जी, यह देखो करेले जड़े ने फ्राई हो चुके ने, सिरका बिल्कुल खुश्क हो चुका है। आपके तुहाडे सामने घ्यो दे विच ऑयल च भुज रहे ने। ठीक है, ठंडे हुंदे ने ते इनू एयर टाइट कंटेनर च या किसी भी बर्तन च पा के इनू फ्रीज़ कर लो। इहदे हिस्से कर लो जिन्ने तुसां इस्तेमाल करने, 4 हिस्से कर लो, 2 कर लो, 3 कर लो। ये तुसी कीमा करेले, ठीक है, तुसी जे अगर प्याज करेले खांदे हो तो भी बना सकते हो। कीमा करेले बनाओ, तुसी फौरन इन्हां निकालो ते विच शामिल कर लो। बड़े मज़ेदार बन जाते हैं और इन्नी खेचल भी नहीं करनी पैंदी। इस तरह करके रख लो तो फटाफट सालन बन जाता है। इहदे नाल ही बाजी नूं दुआवां च याद रखो। अपना ख्याल रखिया जे। मेरी वीडियो नूं एंड तक वेख्या करो तो तुहानूं फ़ायदा ही होएगा, तुहानूं नुकसान नहीं होने लगा। ठीक है, अपना ख्याल रखिया जे, बाजी नूं याद रखिया जे, दुआवां च वीडियो नूं पूरा वेख्या करो ते और मज़े दे खाने आप ही दे बना के खाया करो। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।